अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं रोज़ बातचीत करने वाली अरबी भाषा। अपने कफिल से या अपने मैडम से कैसे बात करेंगे या वो कुछ बोलते हैं आपको कैसे समझना है, सारी बात इस वीडियो में हम करने वाले हैं। शुरू करते हैं। जगह खाली है, इसको अरबी में बोलेंगे फ़ी मकान फ़ादी। फ़ी मकान फ़ादी अगर बोलना है तुम खाली हो, इंता फ़ादी जगह खाली है। मकान फ़ादी जैसे बोलना है जगह और है तो इसको बोलेंगे बात फ़ी मकान। बात फ़ी मकान यानी और जगह है। आगे ऑफिस है, बोलते ना आगे ऑफिस है, इसको बोलेंगे फ़ी गिद्दाम मकतब। फ़ी गिद्दाम मकतब। फ़ी यानी है, गिद्दाम यानी आगे, मकतब यानी ऑफिस। गिद्दाम जैसे आपको बोलना है थोड़ा आगे जाओ, रो सोया गिद्दाम थोड़ा आगे है। फ़ी सोया गिद्दाम, गिद्दम यानी आगे सामने। आगे ऑफिस है, इसको बोलेंगे फ़ी गिद्दाम मकतब। फ़ी गिद्दाम मकतब। तुम बनाओ, इंता सव्वी। इंता सव्वी, इंता यानी तुम, सव्वी का मतलब होता है करना, बनाना या बनाओ। जैसे कि आप कुछ काम करने जा रहे हैं, याल्ला सव्वी। याल्ला सव्वी यानी जाओ करो, याल्ला सव्वी। आपको कहीं चलना है, कहीं जाना है किसी के साथ में, तो इसको बोलेंगे याल्ला चलो। याल्ला चलो को बोलेंगे याल्ला। जैसे कि याल्ला जो बोलेंगे वो तुरंत काम करना है। सव्वी का मतलब है करना या फिर बनाना। तुम दे दो, इसे हम अरबी में बोलेंगे इंता आती। इंता आती। इंता आती, इंता माने तुम, अति माने दे दो। आपको देना है तो आप बोलेंगे अना अति। अना अति। जैसे आपने कुछ चीज़ दे दिया है उसे अरबी से बताना है तो इसको बोलेंगे अना अत्तैती। अना अत्तैती। अना यानी मैं, अत्तैती यानी दे दिया है। क्यों दिया बोलेंगे क्यों दिया, इसको अरबी में बोलेंगे लेस अति। लेस अति। लेस यानी क्यों, अति का मतलब है देना या दे दिया। क्यों लिया बोलते हैं ना, क्यों ले लिया आपने, किस लिए लिया, तो इसको बोलेंगे लेस याकुद। लेस याकुद यानी क्यों लिया। लेस यानी क्यों, याकिद यानी लेना। वह खराब है, इसको अरबी में बोलेंगे हुआ खरबान। हुआ खरबान, वह खराब है। हुआ यानी वह, खराब यानी खरबान। हुआ खरबान। क्यों खराब है, क्यों खराब है को अरबी में बोलेंगे लेस खरबान। लेस खरबान। लेस खरबान यानी क्यों खराब है। आपको बोलना है यह खाना खराब है तो इसको बोलेंगे हाजा अकिल खरबान। हाजा अकिल खरबान, खाना खराब है। यह सामान खराब है, इसको बोलेंगे हाजा अगरात खरबान। हाजा अगरात खरबान, अगरात यानी सामान। कब खराब हुआ, इसको अरबी में बोलेंगे मिता खरबान। मिता खरबान, मिता यानी कब, खरबान यानी खराब। अगर बोलना है कब जाओगे तो इसको अरबी में बोलेंगे मिता रो। मिता रो। बोलेंगे कब आए हो तो मिते इजी। मिते इजी, कब दिया था, मिते एती। मिते एती, कब लिया था, मिते याकुत। मिते याकुत, मिते का मतलब होता है कब। तुम्हारा दिमाग है, इंता मुकफी। इंता मुकफी। इंता मुकफी का मतलब है तुम्हारा दिमाग है। तुम्हारा दिमाग नहीं है, इसको अरबी में बोलेंगे इंता मुक माफ़ी। इंता मुक माफ़ी। इंता यानी तुम, मुख यानी दिमाग, माफ़ी यानी नहीं है। कोई सामान नहीं है तो इसको बोलेंगे माफ़ी। गाड़ी कहाँ है, वैन सैयारा। वैन सैयारा। या फिर आपको बोलना है तुम कहाँ हो, वैन इंता। वह कहाँ है, वैन हुआ। वैन हुआ। वैन यानी कहाँ, हुआ यानी वो। जाओ गाड़ी धो दो, रोह नद्दफ सैयारा। रोह नद्दफ सैयारा यानी जाओ गाड़ी धो दो। सब गाड़ी धोना है, इसको अरबी में बोलेंगे किल्ला नद्दफ सैयारा। किल्ला यानी सब, नद्दफ यानी धोना या साफ करना, सैयारा यानी गाड़ी। किल्ला नद्दफ सैयारा, गाड़ी धो दो। जाकुर चले जाओ, इसको अरबी में बोलेंगे
رو جاکر، روح جاکر، جاکر جیسے کہ عرب میں ہوتے ہیں نا جاکر، کھما جگہ، کھانا وہاں دے آؤ، اس کو عربی میں بولیں گے ودی عقل، ودی عقل، ودی عقل، سامان وہاں دے آؤ، ودی اگرات، ودی اگرات، ودی اگرات یعنی سامان دے آؤ، ودی یعنی وہاں، اگرات یعنی سامان۔ میں نے کیا بولا؟ انا سنگل، انا سنگل، میں نے کیا بولا؟ انا یعنی میں، سنو یعنی کیا، گل یعنی بولنا، انا سنگل، میں نے کیا بولا؟ میں جا رہا ہوں، اس کو عربی میں بولیں گے انا روح، انا روح، میں چلا گیا، انا راہ، انا راہ، میں ابھی نکل رہا ہوں، انا الحین اطلاع، انا الحین اطلاع، انا یعنی میں، اطلاع یعنی ابھی نکل رہا ہوں۔ چھوٹا کیوں دیا؟ لیس اتی صغیر، لیس یعنی کیوں، اتی یعنی دینا، صغیر یعنی چھوٹا۔ بڑا نہیں ہے، معافی کبیر، معافی کبیر یعنی بڑا نہیں ہے، بڑا ختم ہو گیا ہے، کبیر خلاص، کبیر خلاص، یا آپ کو کچھ اور بولنا ہے، پیسے ختم ہو گئے تو فلوس خلاص، سامان ختم ہو گیا ہے، اگرات خلاص، اس طرح بتانا ہے۔ اندر ہے، فی داخل، فی داخل، اگر بولنا ہے روم میں ہے، فی غرفہ، فی غرفہ، فی یعنی ہے، داخل یعنی اندر۔ تم نے غلطی کیا، انتے غلطان، انتے غلطان، انتے یعنی تم، غلطان یعنی غلطی۔ تمہیں سمجھ نہیں آتا، اس کو عربی میں بولیں گے انتے ما فہم، انتے ما فہم، انتے یعنی تم، ما فہم یعنی سمجھ نہیں آتا، ما کا مطلب ہے نہیں، فہم کا مطلب ہے سمجھنا۔ دوبارہ بتاؤ، کہتے ہیں نا دوبارہ بتا دو، اسی کو بولیں گے گل مرتانی، گل مرتانی، گل یعنی بتاؤ، مرتانی دوبارہ، گل مرتانی یعنی دوبارہ بتاؤ۔ چھوڑو، جاؤ تم، خلاص روح انتا، خلاص روح انتا، خلاص یعنی ختم کرو، جاؤ چھوڑو۔ مجھے معاف کیجئے، اس کو عربی میں بولیں گے انا آصف، انا آصف، انا یعنی میں، آصف یعنی معاف کیجئے، معاف کرنا۔ میں بھول گیا، انا نسیت، انا نسیت، انا یعنی میں، نسیت یعنی بھول گیا، بھولنا، انا نسیت یعنی میں بھول گیا۔ میں روم میں ہوں، اس کو عربی میں بولیں گے انا موجود غرفہ، انا موجود غرفہ، انا یعنی میں، موجود یعنی روم ہوں، غرفہ یعنی روم، کمرہ جس میں آپ رہتے ہیں، روم اسی کو بولتے ہیں غرفہ۔ تمہاری آج چھٹی ہے، اس کو عربی میں بولیں گے الیوم اجازہ انتا، الیوم اجازہ انتا، آج تمہاری چھٹی ہے۔ چھٹی کب چاہیے؟ متے ابھی اجازہ، متے اے بی اجازہ، متے کا مطلب ہوتا ہے کب، اے بی کا مطلب ہوتا ہے چاہیے، یا پھر بولیں گے ابگا، ابگا کا مطلب ہوتا ہے چاہیے، اجازہ یعنی چھٹی۔ تمہیں کام چاہیے، اس کو عربی میں بولیں گے انتا اے بی سگل، انتا اے بی سگل، تمہیں کام چاہیے۔ تمہیں کام پسند ہے، اس کو عربی میں بولیں گے انتا ہیبی سگل، انتا ہیبی سگل، انتا یعنی تم، ہیبی یعنی پسند ہے، سگل یعنی کام، انتا ہیبی سگل، تمہیں کام پسند ہے۔ میں دور کام کرتا ہوں،
اس کو عربی میں بولیں گے انا سگل بعید، انا سگل بعید، انا یعنی میں، سگل یعنی کام، بعید یعنی دور، انا سگل بعید یعنی میں دور کام کرتا ہوں۔ پاس میں کیوں نہیں کرتے؟ لیس مائی سوی غریب، لیس مائی سوی غریب یعنی پاس میں کیوں نہیں کرتے، لیس مائی یعنی کیوں نہیں، سوی غریب یعنی پاس میں کام نہیں ہے، اس کو عربی میں بولیں گے غریب معافی سگل، غریب معافی سگل یعنی پاس میں کام نہیں ہے۔